बात अब जरा एक और अहम तरीन शोबे की करते हैं जिसका उतना ही बड़ा किरदार है, उतनी ही अहमियत है जितनी महकमा सेहत या शोबा सेहत की है। जम्मू कश्मीर के अंदर महकमा तालीम के हवाले से या हायर एजुकेशन के हवाले से इक़दामात मुसलसल किए जा रहे हैं, लेकिन कई कमियां, परेशानियां, मुसीबत ऐसी है जो परेशानी न सिर्फ डिपार्टमेंट के अंदर बैठे लोगों के लिए भी बल्कि डिपार्टमेंट में काम करने वाले लोगों की जिनकी ख्वाहिशें हैं वो काम करना चाह रहे हैं, या वो लोग जो कल को जाकर उस बच्चे को या उस नस्ल को तालीम देने के लिए इक़दामात या कोशिशें कर रहे हैं जो जम्मू कश्मीर या खित्ते का मुस्तकबिल कहलाते हैं। बात हम तालीमी मैदान में उतरने वाले लोगों की इसलिए कर रहे हैं क्योंकि बहुत सारे काम जो कि इल्तिवा का शिकार हैं। आज बात ज़रा फिजिकल एजुकेशन के लेक्चरर्स की कर लेते हैं जिनकी रेगुलराइजेशन का एक इशू वैसा ही है जैसे डेली वेजेस का इशू बन गया है, जैसे 10+2 कॉन्ट्रेक्चुअल लेक्चरर्स का है, कॉलेज लेक्चरर्स का है, जैसे उस नॉन टीचिंग स्टाफ का मसला है जो जम्मू कश्मीर के मुख्तलिफ जगहों पर काम कर रहा है। एक प्रॉपर प्रोसेस के तहत, एक प्रोसीजर के तहत इंटरव्यूज़ के बाद उनको महकमों में लगाया गया, लेकिन अभी भी रेगुलराइजेशन या मुस्तकली के ऑर्डर्स इनके हक में जारी नहीं हुए, ना कोई कदम उठाया गया। और जब हम इनकी वजूहात को मालूम करते हैं तो पता चलता है कि मुतलका हुकाम या सरकार इस सिलसिले में जो सर्विस रूल्स हैं उनको ही मतलब अभी तक नहीं कर सकी है। वही ताखीर सबसे बड़ी परेशानी का सबब बन रही है। और गुज़श्ता 17 बरसों से ये तमाम जो फिज़िकल एजुकेशन लेक्चरर्स हैं इनकी सिर्फ और सिर्फ अगर एक डिमांड थी वो 17 बरसों से पूरी नहीं, तो बाकी बातों को तो छोड़ दीजिएगा। पूरी यूटी के अंदर, पूरी स्टेट के अंदर ये परेशानी उन तमाम फिज़िकल एजुकेशन लेक्चरर्स के लिए बनी है जो साल 2008 में जो फिजिकल एजुकेशन डिपार्टमेंट के साथ या फिर आप एजुकेशन डिपार्टमेंट के साथ अगर डायरेक्टली कहें तो शायद गलत नहीं होगा, लेकिन 17 बरस की खिदमात के बावजूद भी आज 2025 के वस्त में जब हम कदम रखने जा रहे हैं, जो 2008 में शुरू जिन फिजिकल एजुकेशन प्रोफेसर जो लेक्चरर्स थे जिन्होंने काम शुरू किया था वो आज भी इंतज़ार करें और इनका इंतज़ार तवील होता चला जा रहा है। और इतलात के मुताबिक साल 2008 के बाद कानूनी या जो लवाजमात पूरी करनी थी, जो कार्रवाइयाँ करनी थी वो भी की गई, कुछ एक चीज़ें छोड़ी गई। हालात तो ये भी है कि ना सन 2012 के कोर्ट ऑर्डर्स को भी नज़रअंदाज किया जा रहा है, कोर्ट के ऑर्डर्स को। सीधे श्रीनगर, इमरान नाइको, ये जो हम कह रहे हैं कि जनाब खेल की सरगर्मियों को बढ़ावा दें और खेल की और नौजवानों को लगाया जाए ताकि वो उस खेल से दूर हो जाए जो मंशियात का खेल जम्मू कश्मीर के अंदर खेला जा रहा है, लेकिन इस खेल की कहानी ये है कि इस डिपार्टमेंट के अंदर जो लोग काम कर रहे हैं, फिजिकल टीचर्स हैं और दीगर लोग हैं, वो हुकूमत पर चश्म नज़र लगाए हुए हैं और ये उम्मीद कर रहे हैं कि 17 साल से जो उनका बनबाज चल रहा है, जो उनकी कोई सुनवाई नहीं हो रही है, उस पर सुनवाई हो। मुकम्मल तफसीलात से आगाह कीजिएगा कि क्या कुछ सूरत हाल है, कब तक ये एक्सपेक्ट किया जा सकता है और क्या कोई संजीदगी इस पूरे महकमे में कहीं नजर आ रही है? देखिए, ये एक अनफॉर्चुनेट है कि फिजिकल एजुकेशन के जो लेक्चरर्स हैं जो जम्मू कश्मीर की मुख्तलिफ गवर्नमेंट हायर सेकेंडरीज में अपनी खिदमत अंजाम दे रहे हैं ये लेक्चरर्स, और तकरीबन जिस तरह से आसिफ साहब ने कहा 17 साल हुए हैं और इनकी जो तनख्वाह है, जो बाकी लेक्चरर्स है जैसे पॉलिटिकल साइंस का लेक्चरर है, इकोनॉमिक्स कोई पढ़ाता है, इंग्लिश, उर्दू, मैथमेटिक्स या बाकी जितने भी सब्जेक्ट्स हैं उनकी वो भी लेक्चरर्स हैं और फिजिकल एजुकेशन डिपार्टमेंट में काम करने वाले भी लेक्चरर्स हैं। लेकिन हाथ ये है कि उनकी एक तनख्वाह है और इन लोगों की दूसरी तनख्वाह है। से फॉर एग्जाम्पल अगर फिजिकल एजुकेशन डिपार्टमेंट वाले लेक्चरर की 50,000 है तो पॉलिटिकल साइंस वाला भी लेक्चरर है, वो भी लेक्चरर पॉलिटिकल साइंस सब्जेक्ट पढ़ाता है हायर सेकेंडरी में और उसकी सैलरी है 80,000। तो ये एक डिस्क्रिमिनेशन सा है, एक भेदभाव सा जाहिर सी बात है ये दिखाई दे रहा है। लेकिन चूंकि एक कोशिश की गई थी इन लेक्चरर्स की जानिब से, इन्होंने कैट का भी दरवाजा खटखटाया, हाई कोर्ट का भी दरवाजा खटखटाया, लेकिन फाइनली हाई कोर्ट की तरफ से एक रिलीफ मिला था और उन्होंने गवर्नमेंट को क्लियर कट डायरेक्शंस दी थी कि एक तो ये जो आपने सैलरी में इनका जो इसमें डिफरेंसेस है, एक तो ये बराबर कीजिए, इसमें कोई ऊंच नीच ना रखी जाए। ये डायरेक्शन कैट ने भी इनकी सुनी थी, उनकी भी डायरेक्शन थी और साथ ही गवर्नमेंट के सामने भी कई बार इनका इशू रखा गया। और अनफॉर्चुनेट पार्ट ये भी है कि जो हमारा डिपार्टमेंट ऑफ यूथ सर्विसेज एंड स्पोर्ट्स है, उनके पास तो सर्विस रूल्स नहीं है। और उस तनाजुर में भी एक बार गवर्नमेंट ने एक कमेटी तश्कील देने का ऐलान किया था और उस कमेटी से ये कहा गया था कि जितने भी फिजिकल एजुकेशन के जो लेक्चरर्स हैं डिफरेंट गवर्नमेंट हायर सेकेंडरीज के अंदर, इनका एक डेटा जमा कराया जाए और जितने और इनकी जो क्वालिफिकेशन है, इनके जो जहाँ जहाँ इन्होंने अपने जो डिग्रीज है वो लाई है,
اور وہ کمیٹی بھی بنی اور اس کمیٹی نے اپنی رپورٹ بھی سبمٹ کی، لیکن اس کے باوجود بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ گورنمنٹ نے کوئی اس پہ جو ہے عمل درآمد نہیں کی، خاص کر جو کورٹ کی ڈائریکشن سے. مجھے یاد ہے جب آلوک کمار صاحب پرنسپل سیکرٹری تھے اور میں نے ان کو ایس کے آئی سی سی میں ایک دو بار پوچھا تھا اس ایشو کے اوپر، خاص کر کے یوتھ سوشل سپورٹس کے وہ پرنسپل سیکرٹری تھے اس ٹائم، اور اس وقت میں نے ان سے پوچھا تھا کہ یہ بہت بڑا ایشو ہے کہ ابھی تک سروس رولز کو نوٹیفائی نہیں کیا گیا تھا. جب وہ پرنسپل سیکرٹری ہائر ایجوکیشن تھے تو اس ٹائم بھی میں نے پرسنلی ان سے پوچھا تھا جب وہ میڈیا کو بریف کر رہے تھے، تو یہ ان کے معاملے پر ان کے ایشو پہ پوچھا تھا ان سے، ڈسپائٹ ہیونگ کی ایک کورٹ کی ڈائریکشن ہے، لیکن ایشورنس دی گئی اور یہ بھی کہا گیا تھا ایز سون ایز پاسبل اس مسئلے کو سارٹ آؤٹ کیا جائے گا. لیکن دن گزرتے جا رہے ہیں اور الٹیمیٹلی جو یہ لیکچرر صاحبان ہیں فزیکل ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے اور ان کے پاس ویلڈ ڈگریز ہے، اور اگر ویلڈ ڈگریز نہیں ہوتی تو ظاہر سی بات ہے پھر یہ سکولز میں نہیں پڑھاتے گورنمنٹ ہائر سیکنڈریز کے اندر. لیکن 17 سال گزرنے کے باوجود بھی ان کا مسئلہ جوں کا توں ہے، اور بعد میں گورنمنٹ نے پھر سے ایک نئی ریکروٹمنٹ کی، دوبارہ سے تقریباً 200 سے زائد لیکچررز کو تعینات کیا، لیکن اس کے بعد بھی نہ تو ان کی سیلری انہینس ہوئی. انہینس تو دوسری بات ہے کہ برابر نہیں ہو پائی جو دیگر جو لیکچررز ہے گورنمنٹ ہائر سیکنڈریز کے اندر. دوسرا یہ کہ جو ان کی پرماننٹ کا ایشو ہے، ان کی مستقلی کا ایشو ہے، وہ بھی ہولڈ پہ رکھا گیا، اور اس پر بھی گورنمنٹ نے کوئی جو ہے اچھا جلدی سے ایک چیز اور بھی بتائیے گا، جہاں ہم ان لیکچررز کی بات کر رہے ہیں روزانہ بنیادوں پر ہائر ایجوکیشن کے حوالے سے بڑے بیانات آتے ہیں کہ ترجیحات میں چیزیں شامل ہیں، لیکن 10+2 لیکچررز کا ان کا بھی پریشانی اپنی جگہ. لداخ میں سیلریز تک بڑھائی گئی، یہاں پر مسئلہ ویسا کا ویسا. کالج کے اندر کانٹریکچول لیکچررز یا ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں کام کرنے والے کانٹریکچول لیکچررز، مسئلہ آلموسٹ سیم ہی ہے. کیا کہیں پر سرکار ان 6-7 مہینوں میں کوئی بات ان کے حوالے سے کرتی نظر آئے، اور کیا مستقبل میں کوئی ایکسپیکٹیشنز ہیں کہ حکمت عملی ترتیب دی جا سکے؟ زیادہ نہیں، کم سے کم لداخ یا باقی جگہوں پر جس حساب سے لیکچررز یا جو کانٹریکچول لیکچررز کام کرتے ہیں، کم سے کم جو پے سکیل ہے اس میں تو لیول ہو کہیں پر. دیکھیے آصف صاحب، دنیا امید پر قائم ہے اور ہر ایک کی امید ہے. یہ صرف +2 کے یا 10+2 کے فزیکل ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ لیکچررز کا تعلق نہیں ہے. یہ ہر ڈپارٹمنٹ میں کام کرنے والے، چاہے وہ کیجول لیبرز ہے، چاہے وہ چھوٹے سے چھوٹا اور بڑے سے بڑا ملازم ہے، چاہے وہ عام شہری ہو جس کے ساتھ یہ سرکار نے وعدہ کیا تھا کہ اس کو 10 کلو فری راشن ملے گا اور 5 یونٹ مفت بجلی ملے گی. اسی طرح سے بہت سارے وعدے کیے گئے. چونکہ امید ساری ہے، اور پرٹیکولرلی ہم اس وقت فزیکل ایجوکیشن لیکچررز کی بات کر رہے ہیں، ان کی بھی یہی امید ہے کہ ایک نئی حکومت بنی ہے. جس طرح سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ بڑے ایگریسو دکھائی دے رہے ہیں ہمارے جو ایجوکیشن منسٹر ہے سکینہ یتنو صاحبہ یا سی ایم صاحب جو ہے، لیکن اس طریقے کے ہم نے ایل جی صاحب کے دور جتنے بھی ہمارے بیوروکریٹس تھے وہ اپنے پروٹوکول پہ بہت زیادہ توجہ دے رہے تھے، لیکن اگر معاملات حل ہوتے، اگر مسائل حل ہوتے تو شاید یہ سفرز، اس طریقے کی پریشانی ہماری یوتھ نہیں دیکھتی، خاص کر یہ لیکچررز کی جہاں تک ہم بات کرتے ہیں. تو اب امید یہ ہے کہ ریسنٹلی جس طرح سے ہم نے دیکھا کہ ایک نئی ریکروٹمنٹ کا پروسیس شروع کیا گیا ہے ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس کے اندر، اور یہ بھی ڈائریکشنز دی گئی تھی خاص کر میڈیکل ہیلتھ ڈپارٹمنٹ اور ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کی جو کیبنٹ منسٹر سکینہ یتو ہے کہ ادارے میں جو خامیاں ہیں اور جو لوپ ہولز ہیں ان کو دور کیا جائے، اور جہاں جہاں پہ بھی ایشوز ہے، اور انہوں نے اس پہ تمام آفیسرز کو ڈائریکشنز دی ہے کہ وہ سارا ڈیٹا ان کو سبمٹ کرے سو دیٹ سسٹم کو سٹریم لائن کیا جائے. اور ان میں سے یہ فزیکل ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کا لیکچررز کا مسئلہ بھی ہے. امید ہے کہ اس کو بھی دیکھا جائے گا. دوسرا یہ کہ جس طرح سے گورنر صاحب نے آغاز میں کہا کہ 2019 کے بعد پورے جموں کشمیر میں ایک نیریٹو چلایا گیا ہے، جی یہاں یوتھ ہے، وہ ہے، یہ ہے، اور سپورٹس کو زیادہ پروموٹ کیا گیا، اور اتنا پیسہ یہاں پہ خرچ کیا جا رہا ہے اور کیا گیا ہے. میں سمجھتا ہوں جو سپورٹس پہ یہاں پیسہ خرچ کیا گیا، ان پیسوں پہ یہاں پہ 10 کینسر کے ہاسپٹلز اور 10 یونیورسٹیز بھی بنی ہوتی. بہرکیف وہ بھی ایک ہمارے لائف کا کریکولم کا سسٹم ہے. آپ سپورٹس پہ پیسہ چلیے، بہت شکریہ عرفان امان صاحب جوائن کرنے کے لیے. بہت شکریہ تفصیلات فراہم کرنے کے لیے. عمران نائک کو ہمارے ساتھ